बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरे अज़ीज़ो अस्सलाम वालेकुम। हस्ब मामूल इशा की नमाज के बाद मुख्तसर सा दर्स होता है जिसमें हम बैठते हैं और फिर दुनिया जहान की बातें में थोड़ी टाइम के लिए होती हैं। तो रात को कुछ साथी बैठे रहे और बहुत परेशानी का इजहार करते रहे कि आटा बहुत महंगा, बिजली का बिल जो है वो अदा नहीं कर सकते, गैस का बिल अदा नहीं कर सकते। और एक साथी बोला कि मैं मोटरसाइकिल पे काम में जाता हूँ तो वो पेट्रोल महंगा है, उसके लिए वो भी मैं नहीं कर सकता, बहुत मुश्किलात में है। तो फिर उन्होंने कहा कि चूँकि उन्हें ज़ियाउल हक के वक्त को देखा था, ज़ियाउल हक फौजी था मगर उसके वक्त में इतनी महंगाई नहीं थी। फिर उसके बाद जनाब मुशर्रफ फौजी था, फिर भी इतनी महंगाई नहीं थी। अभी तो महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई, ये क्या बात है। तो मैंने उनको समझाने की कोशिश की कि जनाब आली, पाकिस्तान कभी भी तरक्की याफ्ता नहीं था, ये बहुत पसमानदा मुल्क है और हम जो है हमारे यहाँ कुछ डिज़ास्टर हो जाते हैं, हम उसका दुआ करते हैं तो फिर लोग हमें खैरात देते हैं। अभी लोगों ने खैरात देना भी छोड़ दिया। जैसे पाकिस्तान में ज़लज़ले 2 दफ़ा आए, एक भुट्टो के ज़माने में आया था और एक 1910 के करीब, ये उस वक्त आया था 2010 के करीब। उसमें लोगों ने बहुत मदद की मगर लोग भी थक गए कि ये मांगते ही रहते, कब तक उनको देते रहेंगे। तो बात ये है कि अफ़गानिस्तान में पहले ज़ियाउल हक के ज़माने में 80 में रूस जो है उसने अफ़गानिस्तान पे कब्ज़ा किया। वो कम्युनिस्ट था, अमेरिका का दुश्मन था। अमेरिका पाकिस्तान में घुस गया, मुकाबला शुरू किया और हमारा मुल्क जो है उसमें इस्तेमाल होता रहा। पाकिस्तान में शेर है, शेरों की हुकूमत होती है हमेशा। उनके लिए बकरियों की ज़रूरत होती है। जब उन शेरों को बकरियां मिलती हैं तो वो मुर्गियों को नहीं पकड़ते, तो उनको बकरियां जो है वो अमेरिकन डॉलरों के हिसाब से मिलती थी। डॉलरों की फरावानी थी, नहर बह रहे थे पाकिस्तान में और फिर मुल्क में चूँकि डॉलर बहुत थे तो महंगाई कहाँ से आती, क्योंकि वो शेर जो थे वो हम आवाम की तरफ मुतवज्जे नहीं थे, आवाम की रिसोर्सेज पर के तरफ मुतवज्जे नहीं थे और उनका तवज्जो सब डॉलरों पे था और डॉलर खुल के आ रहे थे। तो वो 10, 15, 20 साल तक वो कारोबार चलता रहा और फिर वो जब चले गए, रूस को 15 टुकड़े कर गए, पाकिस्तान उसमें शामिल था, तो फिर अल्लाह ने किया एक दूसरा जंग शुरू हो गया और अमेरिका कूद गया उस जंग में और 20 साल वहाँ वो रहे और अफ़गानी कुर्बानी देते रहे, पाकिस्तानियों को डॉलर मिलते रहे। ये मुशर्रफ का दौर था और कुछ कभी डॉलरों की कमी होती तो वहाँ से आदमियों को, किसी अफ़गानी वगैरह को पकड़कर, पाकिस्तानी को पकड़कर तालिबान के नाम से उनको अमेरिका को देते। वो गुंटनामा बे जो है उनका जो बहुत बड़ा एक जजीरा था, ये क्यूबा का करीब है और वहाँ उन्हें एक बहुत बड़ा कैदखाना बनाया था, वहाँ ले जाते थे और पाकिस्तान उससे कमाते थे। तो हमारे शेर जो है उनको वो खून लगा था और वो फिर बकरियां खाने लगे और नीचे मुर्गियां जो थे, आवाम जो था वो जनाब उनको तवज्जो नहीं दी क्योंकि ये फजूल लोग है, क्या करना है। अल्लाह ने किया वो जंग ख़त्म हो गई। अमेरिका को कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ डॉलर बेचने के और बस वो जो थी बकरियां वो ख़त्म हो गई। अब हम रह गए मुर्गियाँ। अभी वो शेरों को जो है मुर्गियों की तरफ तवज्जो है
اور اب ہم مرغیاں ہیں بھاگیں گے، مگر پکڑ پکڑ کے ہمیں کبھی آٹے کی مہنگائی میں پکڑتے ہیں، کبھی جناب پیٹرول مہنگا کرتے ہیں، جیسے سب کچھ مہنگے ہو جاتی ہے، کرائے مہنگے ہو جاتے ہیں، ڈیزل مہنگا کرتے ہیں، مٹی کا تیل مہنگا کرتے ہیں، اگرچہ ہمارے ملک میں ہماری ضرورت کے لحاظ سے کافی ہے۔ گیس جو اپنے ملک کی پیداوار ہے اس کو اتنا مہنگا کیا کہ وہ ابھی لکڑیاں بھی نہیں ہیں، تو یہ گوبر کا زمانے کی طرف ہم جائیں گے انشاءاللہ ان قریب۔ بجلی کو اتنا مہنگا کیا کہ کوئی عام آدمی جو ہے وہ ابھی نہیں لگا سکتا۔ اب یہ گرمیوں کا موسم آ رہا ہے، پتہ نہیں ابھی کیا ہوگا۔ تو بات ان کو سمجھانے کے لیے میں نے کہا خدا کے بندے یہ بات یہ تھی، یہ نہیں تھا کہ ان کے زمانے میں چیزیں سستی کوئی بھی نہیں تھی، مگر چونکہ ڈالروں کی فراوانی تھی اور جو افغان وار جاری تھا تو اس میں 7-8 ارب ڈالر وہ جنگ کے اخراجات میں اور دہشت گردی کے خلاف ایک فنڈ تھا، وہ امریکہ دیتا تھا، ویسے بھی دیتا تھا۔ اور ہمارے جو ہے شیروں کے وارے نیارے تھے، عیاشیاں تھی، وہ جو کچھ کرنا چاہتے عین کے ساتھ کرنا چاہتے، جس مردوں کے ساتھ کرنا چاہتے، بغیر ویزے کو امریکہ بھیجنا چاہتے، وہ بہت آسان تھا ان کے لیے۔ لوگ بھی خاموش تھے، دفع کرو ہم نے کیا کرنے، کھانا پینا سب کچھ مفت مل رہا ہے۔ ابھی وہ کمائی اپنے خود کریں گے، وہ ڈالر بھی بند ہو گئے۔ تو سب سے بڑی بات جو ہے وہ شیروں کو جو ہے وہ جب ایک دفعہ اس کا خون لگ جاتا ہے پھر اس کے پیچھے پھرتا ہے، وہ ہمیشہ تازہ گوشت کے پیچھے جاتے ہیں، باسی وہ نہیں کھاتے۔ تو ابھی تازہ گوشت نہیں مل رہا تو وہ کیا کریں؟ تو ابھی ہمارے جیسے جو عوام ہے یہ باسی گوشت ہے اس پہ گزارا کریں گے، اور ان کا گزارا کس سے ہوگا؟ وہ ٹیکسیں سے ہوگا، وہ مہنگائی سے ہوگا، تو تب جا کے ان کا گزارا ہوگا۔ یہ مراعات یافتہ طبقہ جو ہے، جو پاکستان کی ایلیٹ ہے، یہ سب جو ہے یہ کمائی ان کی طرف جا رہی ہے۔ ہمیں غریب ملک ہیں، ہمارے لیے اسمبلی کی کوئی ضرورت نہیں، سینیٹ کی کوئی ضرورت نہیں۔ سپریم کورٹ نے کون سا ایسا تیر مارا ہے یا کون سا ایسا اچھا کام کیا کہ اس کی کیا ضرورت ہے جس کو آپ کروڑوں کے مراعات دیتے ہیں؟ کوئی ضرورت نہیں۔ ہمیں ضرورت کی چیزوں کی جو ہمیں ضرورت ہے وہ ہمیں چاہیے۔ اربوں روپے جو ہے وہ ابھی الیکشن پہ لگا، پہلے تو ہونا نہیں تھا، جب ہوا تو پھر وہ اربوں روپے جو سامنے نظر آئے وہ خرچ ہوئے، اربوں روپے پیچھے سے جو اس کو نظر نہیں آ رہے وہ خرچ ہوئے، اور پھر اپنی مرضی کی، وہ شیروں کی مرضی کی جو لوگ ہیں وہ آئے۔ بھئی اگر ان کو لینا تھا تو یہ مصیبت کیوں ڈالنی تھی؟ بس ویسے ہی لگا رہے تھے۔ ہم کون، یہ عوام پہلے سے بھی کچھ نہیں کہتے تھے، ابھی بھی نہیں کہتے۔ عوام کے پاس ہے کیا؟ کچھ بھی نہیں، مارنے کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں، مارو مارو مارو، بس یہی بد دعا ہے جو وہ دے سکتے ہیں۔ اور جیسے ہم ہمیشہ مسجد میں ہم دعا کرتے تو وہ دعا آپ کے ساتھ میں دہراتا ہوں کہ یا اللہ پاکستان کے ساتھ جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام سے بنا ہے، اور جس نے اس کے ساتھ کھلواڑ کی، ختم نبوت کے بلوں پہ دستخط کیے، جس نے پاکستان کے عوام کے ساتھ ایسے ظلم کیا کہ آج وہ بھوکوں مر رہے ہیں، مہنگائی کو آسمان تک چڑھایا، یا اللہ ان کو اور ان کے بچوں کو ایسی سزا دے تاکہ قیامت تک وہ لوگوں کے لیے عبرت بنے اور ہم غریب لوگوں کا اس سے چھٹکارا ملے۔ وما علینا الا البلاغ۔